स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 25 जनवरी की 25 खबरें। इमसाल माह रमजान के दौरान अरब ममालिक में रोजे का दौरानिया होगा 12 से 18 घंटे। मौसम सर्द रहने का इम्कान। माहिरीन फल्कियात के मुताबिक आखिरी अशरे में रोजे का दौरानिया होगा मजीद तवील। अमेरिकी हमलों की वार्निंग के बाद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामेनेई की तेहरान में एक जेर जमीन महफूज टनल में मुंतकिल हो जाने की इत्तला। जेर जमीन मजबूत ठिकाने पर अकब नशीनी की रिपोर्ट। ईरान अमेरिकी कशीदगी में मज़ीद इजाफा। ईरानी पासदारान इनकलाब का ट्रंप को इंतबाह। कहा, अगर अमेरिका हमला करता है तो इसे तमाम वुसअतों वाली जंग समझा जाएगा। इसराइल ईरान पर हमले के मौके की तलाश में, खित्ता मजीद अदम इस्तेहकाम का शिकार। तुर्क फॉरेन मिनिस्टर का बयान, दी सख्त वार्निंग। ईरान इसराइल कशीदगी वसी जंग में बदलने का खदशा। डोनाल्ड ट्रंप अब कनाडा के खिलाफ कार्रवाई के लिए तैयार। कहा, चीन के साथ तिजारती मुआहदा किया गया तो कनाडा पर आयद हो सकती है 100% शरह। सोशल मीडिया पर जारी किया पोस्ट। अमेरिकी शहर मिनेपोलिस में इमिग्रेशन हुकाम ने एक शख्स को गोली मारकर कर दिया हलाक। गवर्नर ने की तनकीद। मुतवफ़्फ़ी शख्स मिनेपोलिस की साकिन और अमेरिकी शहरी था। पुलिस सरबराह का बयान। सऊदी अरब में कई मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिश और शदीद सर्दी का इम्कान। मक्का रीजन बशमूल जद्दा में भी मौसम में तब्दीली की पेश कयासी। हाईवेज पर एहतियात का दिया गया मशवरा। अमेरिका में तारीख साज बर्फानी तूफान। 18 रियासतों में इमरजेंसी। 20 करोड़ अफराद मुतासिर। 13,000 फ्लाइट्स कैंसल। हजारों बिजली से महरूम। मौसमी शिद्दत से एक बार फिर अफगानिस्तान लहूलुहान। शदीद बर्फबारी व बारिश की तबाही। 60 से ज्यादा अफराद हलाक। 15 सूबों में सैकड़ों मकानात तबाह। दर्जनों देहात मुतासर। कर्नाटक गोवा सरहद से करेंसी नोटों से भरे 2 ट्रक्स गायब होने का मामला। महाराष्ट्र व कर्नाटक पुलिस के साथ गोवा पुलिस ने तहकीकात में पैदा की शिद्दत। SIT की तश्कील। हिंदुस्तानी अशिया को आला मियार की बनाने की जरूरत। PM मोदी का मन की बात प्रोग्राम से खिताब। मुल्क की स्टार्टअप मुहिम मैन्युफैक्चरिंग की हिस्सेदारी और शमूलियत की सताइश। तमिलनाडु में हिंदी के लिए पहले भी कोई जगह नहीं थी, अब भी नहीं और आइंदा भी नहीं रहेगी। CM स्टालिन का ऐलान। कहा, हिंदी पर नाफिजकारी को हम हमेशा करेंगे मज़ाहमत। गुजरात में SIR के नाम पर मंसूबाबंद वोट चोरी। राहुल गांधी का संगीन इल्जाम। वोट कटौती पर किया शदीद हमला। कहा, जहां भाजपा को हार का खौफ वहां वोटर गायब। बिहार में तेजस्वी यादव को बनाया गया राष्ट्रीय जनता दल का नया कौमी वर्किंग सदर। लालू प्रसाद यादव का फैसला। पार्टी को मुस्तहकम करने, नौजवानों को आगे बढ़ाने का ऐलान। बेटियों को जहेज कम दे मगर तालीम जरूर दे। समाजवादी पार्टी की रुकन पार्लियामेंट इकरा हसन चौधरी का 2 टुक पैगाम। कहा, तालीम ही बेटियों को बनाती है खुद मुख्तार और बावकार। हम मुमरा को ग्रीन बनाएंगे बयान पर तनाज़ा। सहर शेख के बयान का इम्तियाज जलील ने किया दिफा। कहा, सहर के बयान में कोई फिरका वाराना इशारा नहीं, पूरे महाराष्ट्र को हरी रंग में रंगेंगे। हम हिंदुस्तानी मुसलमान हैं, कोई हमें मुल्क छोड़ने का नहीं दे सकता हुक्म। MIM कॉरपोरेटर सहर शेख का 2 टुक ऐलान। मुमरा की हिंदू अवाम भी सहर शेख की हिमायत में आई सामने। हम पूरे मुल्क को भी करेंगे हरा, ये हमारी पार्टी परचम का रंग। वारिस पठान का वाज़ेह बयान। कहा, हरे रंग पर एतराज बेमायनी, पार्टी परचम पूरे मुल्क में लहराना हमारा जमहूरी हक। बहुत अजीब है ये बंदिश मोहब्बत भी, कोई किसी को ना पाए तो मर भी जाता है। अलविदा काशिफ मोहब्बत। मशहूर शायर ताहिर फराज का मुंबई में इंतकाल। उर्दू शायरी का रोशन सितारा खामोश। मुल्क भर में गम की लहर। मनाली में शदीद बर्फबारी। 15 किलोमीटर तक ट्रैफिक हुई जाम। कई इलाकों में बरक़ी सरबराही गुल। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और कश्मीर में कई मुकामात बर्फपोश वादी में शामिल।
ناپلی علاقے کے فرنیچر شو روم میں لگی آگ کے بعد ریسکیو آپریشن جاری، 5 جلی نعشیں ہوئی برآمد، 1 خاتون کی نعش بھی شامل، کئی ایجنسیاں بچاؤ کاموں میں لگاتار مصروف۔ نامپلی آتی زدگی واقعے کے مہلوکین کو فیکس 5 لاکھ روپے ایکس گریشیا، تلنگانہ حکومت کا اعلان، دکان مالک کی لاپرواہی سے پیش آیا خوفناک حادثہ، مالک گرفتار۔ GHMC صرف پیسہ اکٹھا کرنے میں رکھتی ہے دلچسپی، ایبٹس میں آگ حادثے کے بعد راجہ سنگھ کا ریمارک، شہر میں آگ کے مستقل خطرات کو کم کرنے حکومت کو فوری اور مؤثر اقدامات کرنے پر دیا زور۔ KTR اور افراد خاندان کے خلاف ہتک امیز ریمارکس کا نتیجہ، KTR نے بنڈی سنجے اور ڈی اروند کو جاری کی قانونی نوٹس، معذرت خواہی کا مطالبہ۔ احاطے چار مینار میں روڈ سیفٹی کیمپین، عوام میں ٹریفک قوانین کے بارے میں شعور بیدار کرنا مقصد، بائک ریلی کے ذریعے محفوظ ڈرائیونگ اور ذمہ دارانہ رویے کا دیا گیا پیغام۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امتی مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امتی مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربہ کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون، نہ چپچپاہٹ نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔